फ्रेंड्स एंड व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद नवीद फ़ारूक। फ्लटर सीखने की इस सीरीज़ में हम डार्ट पे काम कर रहे हैं, जिसमें हम फंक्शंस के बारे में बात कर रहे हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑप्शनल पैरामीटर्स इन डार्ट फंक्शन। जावा और जावास्क्रिप्ट में फंक्शन ओवरलोडिंग जो है अलाउड है। उसमें एक ही नाम से एक पैरामीटर से, दो पैरामीटर से, तीन पैरामीटर से, जितने दिल करे आप कम या ज़्यादा करके पैरामीटर से एक ही नाम से फंक्शन बना सकते हैं और फिर उसको कॉल भी कर सकते हैं। जितने भी आप आर्ग्यूमेंट्स पास करेंगे उस हिसाब से वो फंक्शन कॉल होता जाएगा। लेकिन डार्ट में चूँकि ओवरलोडिंग अलाउड नहीं है, इसलिए इसमें ऑप्शनल पैरामीटर्स यूज़ किए जाते हैं। और उसका जो तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ कि अगर हम एक फ़ंक्शन बनाएं सम के नाम से, और इसमें हम एक वेरिएबल दे देते हैं और इसमें हम इसको प्रिंट भी करवा लेते हैं ऐसे। अब इसको कॉल करेंगे तो इसमें जो भी पास करेंगे वो प्रिंट होके हमें मिल जाएगा। इस तरह से प्रोग्राम को रन किया तो ये देखिए 23 हमें मिल गया। ओके, ये तो सिंपल है। अब बात आती है ऑप्शनल पैरामीटर्स की। उसके लिए हमें स्क्वायर ब्रैकेट्स इस्तेमाल करने पड़ते हैं। उसमें एक पैरामीटर और दे देते हैं और इसमें एक शर्त है कि आप इसको यहाँ पे इनिशियलाइज़ करेंगे। आप वैसे भी इनिशियलाइज़ करना अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि हमसे डिमांड हो रही है तो हम इनिशियलाइज़ कर रहे हैं। अगर ना करें तो इसका दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाएं, उसको नलेबल बना लें। लेकिन फिर बाद में ऐसा होगा कि अगर आप इसमें वैल्यू पास नहीं करेंगे तो फिर एरर आएगी। इसलिए बेटर ये है कि आप इसको इनिशियलाइज़ करें। ओके, अब हम कहते हैं कि ऐसा करो भाई, इसमें बी प्लस करके हमें इसको प्रिंट कर दो। ओके, ये अब देखते हैं कैसे काम करता है। इसमें 23 ही पास है, हालांकि हम ए प्लस भी ले रहे हैं। ज़ीरो ऐड होने से कुछ नहीं होता, ये क्योंकि हमने ज़ीरो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू दी हुई है बी की, तो ये 23 आएगा। अब अगर हम दूसरा इसमें आर्ग्यूमेंट पास करते हैं जैसे 24 तो कर सकते हैं। अब रन करेंगे प्रोग्राम को तो ये देखिए 47 हमें ऐड होके मिल गया है। स्क्वायर ब्रैकेट्स में अगर हम एडिशनल जो पैरामीटर्स देते हैं उनको कहते हैं अननेम्ड। अगर इनको हम कर्ली ब्रैकेट्स में दें तो इसको हम कहेंगे नेम्ड। एक और स्ट्रिंग दे रहा हूँ, उसको भी इनिशियलाइज़ कर रहा हूँ। अब देखें, मैं इसके साथ ही इसको भी प्रिंट करवा रहा हूँ। ये देखें, सी को प्रिंट करवाया, साथ में ए प्लस बी को प्रिंट करवाया। कॉल में 47 है। अब हम ऐसा करेंगे कि इसमें तीसरा आर्गुमेंट भी पास करेंगे। तीसरा आर्गुमेंट पास करने के लिए अगर मैं यहाँ पे लिखूँ आंसर इज़, तो अब अगर हम प्रिंट करवाते हैं तो देखें क्या होता है, आंसर इज़ 47। तो ये एक तरीका है ऑप्शनल पैरामीटर्स पास करने का किसी फंक्शन में। अगर आप करना चाहते हैं इस तरह से कि आप चाहते हैं कि अगर मैं उनको वैल्यू दूं तो वो कॉल हूं, अगर वैल्यू ना दूं तो वो कॉल ना हूं, इस तरीके को ऑप्शनल अननेम्ड पैरामीटर्स का तरीका कहते हैं। दूसरा तरीका होता है ऑप्शनल नेम्ड पैरामीटर्स। उसके लिए अगर मैं इसी फंक्शन को कॉपी करूं और पेस्ट करूं और इसका नेम चेंज करूं और कर्ली ब्रैकेट्स की जगह पे स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाऊं, तो ये इस तरीके को कहते हैं ऑप्शनल नेम्ड पैरामीटर्स। तो अगर हम सम 2 को कॉल करें यहाँ पे, तो यहाँ पे कह रहा है टू मैनी पोजिशनल। अच्छा ठीक है, एक मिनट, इसको कॉल करने के तरीके में थोड़ा सा डिफरेंस है। वो कैसे? एक पैरामीटर तो आपने दे दिया, उसके बाद आप इस तरह से देंगे बी, और बी में कोई वैल्यू जैसे 24,
اور اس کے بعد گاما، اور یہ دیکھیں یہ نیمڈ پیرامیٹرز کے حساب سے یہاں پہ یہ اب پریڈکٹ بھی کر رہا ہے. تو آپ اب سی میں اسٹرنگ دیں گے جو بھی آپ دینا چاہیں. یہ ہوتا ہے آپشنل نیمڈ پیرامیٹر. تو اگر اس کو رن کریں تو سم ٹو کی کال سے بھی آنسر وہی آئے گا جو پہلے آ رہا تھا، لیکن اس میں ڈیفرنس کال کے اندر بن جاتا ہے. وہ یہ ہے کہ آپ جب کال کرتے ہیں سم کو تو ویلیو ڈائریکٹلی پاس کرتے ہیں، دوسرا آرگیومنٹ بھی پاس کرتے ہیں، اور تیسرا آرگیومنٹ بھی آپ پاس کرتے ہیں. اس میں آپ کو اس کے ساتھ پیرامیٹرز کے نیم دینے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جب آپ کرلی بریکٹس استعمال کرتے ہیں تو آپ کو نام بھی ساتھ دینا ہوگا. تو اس طریقے کو آپشنل ان نیمڈ پیرامیٹرز کہتے ہیں اور اس کو آپشنل نیمڈ پیرامیٹرز کہتے ہیں. تو اس کام کے لیے میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ اگر آپ انیشلائز کر لیں تو اچھی بات ہے، اگر انیشلائز نہ کریں تو آپ نالیبل بھی کر سکتے ہیں. نالیبل کو کیسے یوز کرنا ہے، اس کام کے لیے میں نے ایک کلاس سیپریٹلی بنائی ہوئی ہے، اور وہ ہے یہ والی. یہ کلاس ہے جس میں سم ہی نام رکھا ہے اور اس میں ان کو نالیبل رکھا ہے، لیکن پھر کنڈیشن لگانی پڑ گئی اور اس کو چیک کرنا پڑے گا. اگر بی نل نہ ہو اور سی نل نہ ہو تبھی یہ پہلا والا پرنٹ کرو. اگر بی نل ہے تو پھر نہیں ہے تو پھر آپ اے اور بی پلس کر دو. اگر دونوں ہی نل ہیں تو پھر صرف اے کو پرنٹ کر دو. یہ ان نیمڈ پیرامیٹرز کے حساب سے ہے اور یہ نیمڈ کے حساب سے ہے. تو اگر میں اس کو آپ کو دکھا سکتا ہوں، چیک کروا سکتا ہوں، جیسے ان دونوں کالز کو کمنٹ کر دیتے ہیں اور اس کلاس کا آبجیکٹ بناتے ہیں. آفٹر او پی ٹی آپشنل، یہ بن گیا آبجیکٹ. اور اب آپشنل کے ذریعے ہم کال کر سکتے ہیں اس کے فنکشنز کو. تو سم جو ہے اس میں ہمیں اب اے کی ویلیو دینی پڑے گی، تو وہ دے دی اور اس کو کال کر لیا. تو یہ 23 پرنٹ ہو کے آ گیا. اگر دوسرا بھی ہمیں دینا ہے اس کے ساتھ تو وہ دے سکتے ہیں، اور پھر ہم یہ دیکھیں 47 ہو کے آ گیا. اگر تیسرا بھی دینا ہے تو ہم وہ بھی دے سکتے ہیں، اور جیسے کہ ہم نے ایگزامپل میں پہلے سمجھا اس طرح سے اس کو یوز کرتے ہوئے تو رن کریں گے تو یہ دیکھیں آنسر 47 آ گیا. لیکن اگر ہم سم نیمڈ کو، سم نیمڈ رکھا ہوا تھا نا دوسرے کا نام، یہ دیکھیں سم نیمڈ اور اس میں کرلی بریکٹس یوز کی ہوئی ہیں. ایف ایلس ویسے ہی یوز کیا ہوا ہے جیسے ہم چیک کرتے ہیں فنکشنز میں کہ نل تو نہیں ہے، اس میں نل کو چیک کیا ہوا ہے. اگر نل نہ ہو تو ہی اس کو پرنٹ کرنا ہے سب کو، سیم وے میں جیسے پہلے میں نے بتایا آپ کو. تو اگر ہم سم نیمڈ کو یوز کریں گے تو پھر جیسے کہ ہمیں پہلے ایرر دے رہا تھا تو ہمیں ان کے ساتھ جو ہے وہ یوز کرنا پڑے گا ان کے نام کو جو ہم نے دیے ہوئے ہیں ان کو، بی اور سی. تو یہ ان نیمڈ اور نیمڈ آپشنل پیرامیٹرز کا یہ طریقہ ہے. اگر آپ اوور لوڈنگ نہ کر سکیں تو ان کو یوز کر کے آپ اس کی جگہ پہ کام لے سکتے ہیں. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں کسی نئے کانسیپٹ کے ساتھ. اوکے، اللہ حافظ.